مسलक अहले हदीस में आने के लिए अल्लाह ने कैसे अजीब अंदाज लोगों को बतला दिए हैं। मैं अहले हदीस हुआ तो एक अजीब सिलसिला पैदा भी अल्लाह ने कर दिया। जिसको अल्लाह राहे हिदायत पर लेकर आता है, अल्लाह असबाब पैदा कर देता है और अजीब असबाब पैदा होते हैं। लोग अक्सर पूछते हैं कि आप अहले हदीस कैसे हुए, लंबी दास्तान है। लेकिन अगर एक हरफ के अंदर बात कहूं तो ये एक हरफी बात यह है, जब हदीस नहीं पढ़ी थी अहले हदीस नहीं थे। जब हदीस नहीं पढ़ी थी अहले हदीस नहीं थे। अहले हदीस उस वक्त बने, निकले हदीस पढ़ने के लिए कि अब हदीस को पढ़ेंगे और हदीस पढ़कर अहले हदीस का मुकाबला करेंगे। हदीस किस लिए पढ़ेंगे? अहले हदीस का मुकाबला करेंगे। खुदा की कसम है, जब मैं हदीस पढ़ना शुरू हुआ मैंने देखा, बुखारी शरीफ को उठाया, वहां पर मुझे अहले हदीस का मसलक नजर आया। मुस्लिम शरीफ को उठाया, अहले हदीस का मसलक नजर आया। अबू दाऊद, नसाई, तिरमिज़ी को उठाया, अहले हदीस का मसलक नजर आया। सिहा सित्ता दूसरे दर्जे, तीसरे दर्जे, चौथे दर्जे की किताबों को उठाया, वहां पर मसलक अहले हदीस नजर आया। जू मैं हदीस की किताबों को पढ़ता रहा, मसलक अहले हदीस खुलता रहा। अगर एक बात के अंदर मैं अपनी दास्तां बयान करूं तो ये बात मैं कह सकता हूं, जब मैंने हदीस नहीं पढ़ी थी, मैं अहले हदीस नहीं था। जब मैंने हदीस पढ़नी शुरू की, अल्लाह ने इसकी बरकत से मुझे अहले हदीस बना दिया। ये रोकते हैं, कहते हैं हदीस ना पढ़ो गुमराह हो जाओगे। इनको पता है जो हदीस पढ़ता है वो अहले हदीस हो जाता है। ये अहले हदीस को गुमराह कहते हैं। मदारिस के अंदर, हनफियों के मदारिस में 8-7 साल तक, 8 साल के निसाब में 7 साल तक फिका को पढ़ाया जाता है, मंतक को पढ़ाया जाता है, फलसफे को पढ़ाया जाता है, इल्मुल उरूज शायरी को पढ़ाया जाता है, मुख्तलिफ दीगर चीजें पढ़ाई जाती हैं, कुरान की तफसीर पढ़ाई जाती है। 7 साल के अंदर मुख्तलिफ उलूम पढ़ाए जाते हैं। 7 साल में जब बंदा पक्का हो जाता है, जब उसका अकीदा नजरिया पक्का हो जाता है, 8वें साल में फिर सिर्फ 1 साल के अंदर हदीस की 6 किताबें सामने रख दी जाती हैं, उनका दौरा करवा दिया जाता है। और हमने पूछा अपने साथियों से, हमने कहा उस्ताद जी ये बात बतलाएं, हमने फिका पढ़ ली है, अब हदीस पढ़ने की क्या जरूरत है? कहने लगे हाँ हमने फिका पढ़ा दी है, आपने फिका पढ़ ली है, अब हदीस पढ़ने की जरूरत नहीं है। लेकिन हदीस हम इसलिए पढ़ा रहे हैं ताकि बरकत पैदा हो जाए। ताकि क्या पैदा हो जाए? बरकत पैदा हो जाए। हमारे यहां बरकत के लिए 2 गिरोह मौजूद हैं। एक कुरान को बरकत के लिए पढ़ता है, दूसरा हदीस को बरकत के लिए पढ़ता है। अमल के लिए पढ़ते, अमल के लिए पढ़े। खुदा की कसम है, इनका नजरिया भी तब्दील हो, इनका अकीदा भी तब्दील हो। अमल के लिए नहीं पढ़ते हैं, इसीलिए कुरान भी पढ़ेंगे, शिरक भी करेंगे। कुरान भी पढ़ेंगे, लाहौर अजी हजवेरी के दरबार पर जाकर सजदे भी करेंगे। कुरान भी पढ़ेंगे, अली हजवेरी के दरबार पर जाकर पेशानी भी रगड़ेंगे। कुरान भी पढ़ेंगे, दौले शाह के दरबार पर जाकर नजर न्याज भी देंगे। कुरान भी पढ़ेंगे, बड़ी इमाम के दरबार पर जाकर बड़ी बड़ी के नारे भी लगाएंगे। कुरान पढ़ेंगे, झूले लाल के दरबार पर जाकर वहां पर मुजरा भी डालेंगे। कुरान भी पढ़ेंगे, लाल शहबाज के दरबार पर जाकर वहां पर चादरें भी चढ़ाएंगे। इसलिए कि कुरान को बरकत के लिए पढ़ते हैं। जो कुरान को बरकत के लिए नहीं, नजरिए और अकीदे के लिए पढ़ते हैं, जो हदीस को बरकत के लिए नहीं, नजरिए और अकीदे के लिए पढ़ते हैं, रब्बे काबा की कसम है वो अहले हदीस हो जाते हैं। सोचने की बात यह है, 4 इमाम किस तरह ठीक हो सकते हैं? जमीन और आसमान का फर्क है। सिर्फ एक नमाज को उठाकर देखो, तकबीर तहरीमा से नमाज शुरू होती है और सलाम पर नमाज खत्म होती है। नमाज को उठाकर देखो, एक नमाज के मसले पर 700 जगह पर इख्तलाफ नजर आता है। 700 जगह पर एक हरफ पर इख्तलाफ मौजूद है। अम्मा तहारत में इख्तलाफ, वजू में इख्तलाफ, नीयत में इख्तलाफ, सुन्नत में इख्तलाफ, फराइज में इख्तलाफ, वाजिबात में इख्तलाफ, सूरह फातिहा में इख्तलाफ, आमीन में इख्तलाफ, रफ़अ-यदैन में इख्तलाफ, तबर्रुक में इख्तलाफ, बैठने में इख्तलाफ, खड़े होने में इख्तलाफ, सारे के सारे मुख्तलिफ हैं। लेकिन जब पूछा जाए क्या है, कहते सारे हक पर है। मैं हैरान हुआ, मैं निकल खड़ा हुआ तहकीक के लिए कि तहकीक करनी चाहिए, कौन हक पर है कौन नहीं है। और खुदा की कसम है,
میں یہ بات آپ سے کہہ دوں کہ جو شخص نیوٹرل ذہن کر کے صاف ذہن رکھ کر جو تحقیق کے لیے نکلتا ہے، میرا ایمان ہے کہ اس کی منزل اہل حدیث پر آ کر رک جاتی، تو اہل حدیث بن جاتا ہے۔ اب میں کیا دیوبندی علماء کے پاس، اپنے خاندان کے بڑے بڑے علماء ہیں ان کے پاس گیا، دیوبندی علماء کے پاس جاتا، ادھر سے اہل حدیث علماء کے پاس آتا، ان کے دلائل لیتا، ادھر آتا، ان کے دلائل لیتا، ادھر جاتا۔ اسی دوران ہمارے ایک عالم دین ہیں مولانا شفیع الرحمان فیضی، بہت بڑے ارتباط کے عالم دین، دیوبندی مکتبہ فکر کے بہت بڑے پروفیسر، ان کے ساتھ میرا مناظرہ، ان کے ساتھ میری گفتگو شروع ہوئی۔ مولانا دیوبندی عالم دین ہے، میں بھی دیوبندی تھا، ہم بیٹھ کر حدیثیں تلاش کر رہے ہیں، رفع یدین کی حدیثیں ڈھونڈ رہے ہیں، رفع یدین کرنے کی حدیثیں بھی ڈھونڈ رہے ہیں، نہ کرنے کی حدیثیں بھی ڈھونڈ رہے ہیں۔ ہم نے بخاری اٹھائی، مسلم اٹھائی، ابو داؤد اٹھائی، نسائی اٹھائی، ترمذی اٹھائی، پوری صحاح ستہ اٹھائی۔ آپ حیران رہیں گے، پوری صحاح ستہ ہم نے چھان ماری، رفع یدین کرنے کی حدیثیں تو ملتی ہیں، نہ کرنے کی کوئی حدیث نہیں ملتی۔ حیران ہو گئے کہ ہمیں اپنا مسلک تو نظر ہی نہیں آ رہا۔ بے شمار مسائل ایسے تھے جن کو لے کر پھرتے رہے۔ پھر عقیدے کی بات آتی ہے، عقیدہ جاؤ ان کی کتابوں کے اندر دیکھو، وحدت الوجود کا عقیدہ موجود، وحدت الشہود کا عقیدہ موجود، مردوں کی سماعت کا عقیدہ موجود، مردوں سے استمداد کا عقیدہ موجود، استمداد لغیر اللہ کا عقیدہ موجود، بزرگوں کے مختلف روحوں کے عقیدے موجود، مختلف انداز سے ان کی کتابوں کے اندر شرک کی بھرمار موجود ہے، بدعات کی بھرمار موجود ہے۔ جب مطالعہ کیا گیا، 4 سال اس مطالعے میں لگا رہا، 4 سال تحقیق کرتا رہا، رب کعبہ کی قسم ہے، کبھی اہل حدیث کے پاس گیا، کبھی دیوبندیوں کے پاس گیا۔ جب اہل حدیث کے پاس جاتا مسئلے کا حل ملتا، جب دیوبندیوں کے پاس جاتا، آئینات کے پاس جاتا، وہاں سے دھکے ملتے۔ 4 سال کی جدوجہد کے بعد میں اس نظریے پہ پہنچا، کائنات کے اندر اگر کوئی بہترین مسلک ہے تو اہل حدیث کا مسلک ہے۔ نعرہ تکبیر، مسلک حق، مسلک اہل حدیث، علماء اہل حدیث۔ اور الحمدللہ مسلک اہل حدیث کو قبول کیا حضرت شاہ صاحب کے گھرانے میں پہلا فرد تھا۔ ساتھ ساتھ یہ خوشخبری سناؤں کہ جب میں اہل حدیث ہوا حضرت شاہ صاحب کے خاندان میں پہلا اہل حدیث تھا۔ آج اللہ کے فضل سے شاہ صاحب کے گھرانے کے اندر الحمدللہ سینکڑوں کی تعداد میں لوگ اہل حدیث ہو چکے ہیں، الحمدللہ۔ اور یہاں پر یہ بات بھی میں کہوں، اللہ کے فضل سے وہ وقت دور نہیں ہے جب سارے خاندان کو اللہ اہل حدیث بنا دے گا انشاءاللہ۔ پوری دنیا کے اوپر اگر کوئی مسلک قائم رہے گا اللہ کے فضل سے اہل حدیث کا رہے گا، کیونکہ اہل حدیث سچ ہے، اہل حدیث حق پر ہے، اہل حدیث صحیح ہے۔ کائنات کے اندر اگر کوئی گروہ بہترین ہے تو اہل حدیث کا گروہ ہے۔ یہی بات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ لوگوں تحقیق کرو، خدا را تحقیق کرو، آؤ تحقیق کے میدان کی طرف، آؤ قرآن اور حدیث کی طرف، آؤ ائمہ کی تقلید کے پٹوں کو گلے سے اتار دو، آؤ ائمہ کی تقلید کو گلوں سے اتار دو، آؤ ائمہ کے معاملات کو اپنے زندگیوں سے نکال دو۔ بات ماننی ہے تو رسول اللہ کی مانو، عبادت کرنی ہے تو اللہ کی عبادت کرو۔